बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अंसर बड़ाई और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल खरी बात। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बिल आखिर वो फैसला कर लिया जिसका इंतज़ार था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने हमायत याफ्ता उम्मीदवारान को सियासी जमात का प्लेटफार्म देने के लिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से बाकायदा इत्तेहाद कर लिया है और इस हवाले से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो सरबराह हैं साहबजादा हामिद रजा, उन्होंने इस इल्हाक की बाकायदा तस्दीक भी कर दी है। तो नाज़रीन इकराम, आज के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो अपने निशान खोने के बाद आज वो अपना नाम भी खो बैठी। आज के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता जो आज़ाद उम्मीदवारान हैं वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मेंबरान तस्वर किए जाएंगे, लेकिन ये इसको हकीकी जो शक्ल मिलेगी वो उस वक्त मिलेगी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कौमी असम्बली के 92 कैंडिडेट्स हैं जीते हुए, वो अगर एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस या फर्दन ये ऐलान करेंगे और पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को बाकायदा आगाह करेंगे कि हम सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन कर लिया है, तो उसके बाद वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का नाम इस्तेमाल कर सकेंगे। तो नाज़रीन इकराम, अब देखना ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से इल्हाक का फैसला तो कर लिया, मगर एक बड़े इम्तहान में भी वो पड़ गई है। इम्तहान इसलिए नाज़रीन इकराम के अब देखना ये है कि जो 92 जो फातेह कैंडिडेट्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत याफ्ता, उनमें से कितने जो उम्मीदवारान हैं वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत का ऐलान करेंगे और जो कितने पंछी होंगे वो उड़कर दीगर जमातों में जाएंगे, यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में जाते हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान में जाते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जाते हैं, वो किस जमात में जाते हैं। और ये भी हो सकता है कि कोई एक मेंबर भी ना जाए और सारे के सारे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हो जाए, तो ये तो एक अच्छी बात होगी। लेकिन मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस इम्तहान से गुजरना ज़रूर होगा। ये एक पुरसरात है, क्योंकि इंतखाबात से कबल अदालती फैसले के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका इंतखाबी निशान बल्ला छीना गया और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो इंटरनल फैसला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उस फैसले के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उसकी जमात का नाम भी छीन लिया गया है। अब ये इस नाम छीनने का जो इल्ज़ाम है वो किसी हुकूमत पर या किसी एस्टेब्लिशमेंट पर तो नहीं लग सकता, ये तो इनका अपना इंटरनल मामलात है। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो आज़ाद पंछी थे, आज उनको एक प्लेटफार्म मिल चुका है और उसी प्लेटफार्म पर वो रहकर वफाक में हुकूमत बनाएंगे या अपोजिशन में बैठेंगे और इसी जमात के प्लेटफार्म से वो पंजाब में अपोजिशन करेंगे, अपोजिशन बेंचों पर बैठेंगे, या फिर वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या दीगर जमातों से मिलकर वो इत्तेहाद बनाकर हो सकता है हुकूमत भी बना ले, लेकिन जिसके चांसेस बहुत कम है। बहरहाल वफाक में ताहाल ये गुंजाइश बाकी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी रवायती अना और जिद को छोड़कर अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों से राब्ते कर ले और इत्तेहाद कर ले तो हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कायम हो सकती है। लेकिन जो आने वाले हालात हैं, पाकिस्तान के मुआशी हालात हैं, वो बड़े सख्त आ रहे हैं, बड़ा सख्त बहरान आने वाला है पाकिस्तान में। अल्लाह ताला सब की खैर करे और खुसूसन पाकिस्तान के जो 24 करोड़ अवाम है, अल्लाह पाक उनका ख्याल रखे और उनकी जो मुश्किलात हैं उनको आसान फरमाए, क्योंकि जो आने वाले हालात हैं वो बड़े सख्त होंगे और किसी भी सख्त हालात में जो मुंतखब हुकूमत होती है उस वक्त की, उसके लिए बड़े फैसले लेना इंतहाई मुश्किल काम होता है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद जो एक गैर फितरी इत्तेहाद तो कहा जा सकता है, लेकिन ये पॉसिबल है। और अगर ये नहीं होता तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तो फिर तैयार है। चाचू शहबाज शरीफ ने तो शेरवानी सलवा कर रखी हुई है, टाई शे लगाएंगे और निकलेंगे वो वज़ीर आज़म के ओहदे का हल्फ लेने। बाद में देखा जाएगा कि उन्होंने जो गुज़श्ता 16 महीने की कारकर्दगी दिखाई थी वही कारकर्दगी अब भी दिखाते हैं या अब कुछ माहौल बेहतर कर लेते हैं, आवाम को कुछ रिलीफ दे देते हैं, अपनी जमात को कुछ रिलीफ दे देते हैं। क्योंकि 8 फरवरी 2024 को जो मुनक़िद होने वाले आम इंतखाबात थे उनमें शिकस्त की जो बड़ी वजह थी वो PDM हुकूमत थी जो चाचू शहबाज शरीफ की ज़ेर निगरानी चल रही थी। और चाचू शहबाज शरीफ ने जो वज़ारत उज़्मा
کہ کرسی حاصل کرنے کے لیے رسک لیا تھا، وہ رسک پاکستان مسلم لیگ نون پر نزلہ بن کر گرا ہے اور ایک طوفان برپا ہوا، اور عوام نے شدید ترین نفرت کا اظہار کرتے ہوئے جو پاکستان مسلم لیگ نون نے ایک ہدف رکھا ہوا تھا کہ 120-130 نشستیں جیت لیں گے، وہ صرف 60-65 سیٹوں تک محدود ہو کر رہ گئی۔ اور آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون پر یہ ایک اور امتحان ہو کہ اگر یہ حکومت جو آنے والی حکومت ہے وہ 6 مہینے، سال، 1.5 سال، 2 سال چلتی ہے یا 3 سال چلتی ہے یا 5 سال پورے نکال لیتی ہے، تو پھر بھی مسلم لیگ نون کو عوام کے سامنے جواب دہ ہونا پڑے گا کہ کیا ہوا، اب آپ نے عوام کو ریلیف کیوں نہیں دیا، گیس کی قیمتیں کم کیوں نہیں ہوئیں، بجلی کی قیمتیں کم کیوں نہیں ہوئیں، روزمرہ اشیاء کی جو مہنگائی ہے ان کی قیمتیں ریورس کیوں نہیں ہوئیں۔ یہ تو قوم دیکھیں، پاکستانی قوم یہ جانتی ہے کہ جس چیز کی قیمت بڑھ جاتی ہے وہ پاکستان میں کم از کم واپس نہیں آتی، اس کو سٹاپ لگایا جا سکتا ہے، اسے روکا جا سکتا ہے، اس کے آگے سپیڈ بریکر لگایا جا سکتا ہے، مگر اس کو واپس نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ ایک امتحان چاچو شہباز شریف کے لیے بھی ہے۔ اور رہی بات پنجاب کی، تو پنجاب میں جو پاکستان مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر ہیں مریم نواز شریف، مریم اورنگزیب تو جو ہے ترجمان ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی، تو جو چیف آرگنائزر ہے مریم نواز، وہ ان کو پروٹوکول بھی وزیر اعلیٰ والا فراہم کر دیا گیا ہے، اور آئی جی نے اس دن ملاقات بھی کی ہے ان سے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پنجاب میں بھتیجی اور وفاق میں چاچو، ان دونوں کی کارکردگی کا موازنہ ہوگا کہ چاچو بھتیجی کیا کرتے ہیں عوام کے لیے، ان میں سے جو مینجمنٹ ہے وہ کس کی بہتر ہے، کیونکہ مینجمنٹ کے حوالے سے چاچو شہباز شریف کا ان کی ایک شہرت تھی، مگر میں اکثر اس وقت بھی کہتا تھا کہ چاچو شہباز شریف جو کام کر رہے ہیں اس میں 90% جو کردار ہے وہ میاں نواز شریف کا ہوتا ہے، صرف 10% جو بھاگ دوڑ ہے وہ شہباز شریف کی نظر آتی ہے، لیکن جو پیچھے جو فنڈنگ ہوتی ہے، جو پلاننگ ہوتی ہے، وہ ساری میاں نواز شریف کی ہوتی ہے۔ بھائی چھوٹا خواہش کا اظہار کرتا ہے بطور وزیر اعلیٰ اپنے بڑے بھائی وزیر اعظم سے، تو وزیر اعظم جو بڑے بھائی ہے وہ ان کا فوری خواہش پوری کر دیتے تھے، لیکن جو 16 مہینے گزرے ہیں اکیلے میاں شہباز شریف صاحب کی بطور وزارت عظمیٰ کے، تو ان میں پتہ چلا ہے کہ یہ کتنے مینجمنٹ کے ماسٹر ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سلسلہ کب تک چلتا ہے، لیکن مجھے ناظرین کرام دکھ بہت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اپنا نشان کھونے کے بعد آج اپنا نام بھی کھو بیٹھی ہے۔ میں ان کا ویل وشر ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف ایک تبدیلی کا نشان لے کر آئی تھی، لیکن میرا خیال ہے کہ وقت کی جو دھول ہے وہ آہستہ آہستہ اس کے اندر بھی تبدیلیاں لا رہی ہے، اور اس کی جو شناخت ہے وہ بھی آہستہ آہستہ مٹنے جا رہی ہے۔ اللہ نہ کرے کہ یہ جو میرے منہ میں خاک کے اس طرح کے واقعات ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف کا وجود پاکستان میں جمہوریت کی بقا کے لیے ضروری ہے، اور جو ترقیاتی دوڑ ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جو حکومتوں میں آتے رہے ہیں، ان کو یہ ڈر ہے کہ اگر ہم نے اب کام نہ کیا تو پاکستان تحریک انصاف ہمارا جو مذاق اڑائے گی سوشل میڈیا پر اور الیکٹرانک میڈیا پر، تو ان سے برداشت نہیں ہوگا۔ اب عوام بھی پاکستان تحریک انصاف کی جو باتیں ہیں ان پر کان دھرتی ہے۔ یہ الگ میٹر ہے کہ سوشل میڈیا پر فیک نیوز چلا کر پاکستان تحریک انصاف نے اپنا وزن انتہائی کم کر لیا ہے۔ کیا ہی اچھا ہوتا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو سوشل میڈیا ہیڈ ہے وہ ایک پازیٹیو ٹرینڈ چلا کر پاکستان تحریک انصاف کا جو کھویا ہوا مقام ہے اسے واپس لائیں۔ تو ناظرین کرام ابھی تک اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔